अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ही मुश्किल दो लोगों पर आती है, लेकिन एक शख्स टूट जाता है और दूसरा पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाता है? क्या फ़र्क है इन दोनों में? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान को हालात नहीं हराते, अपने बारे में उसका यकीन हराता है। अगर आपके दिल में यकीन जिंदा है तो अंधेरी रात भी आपको मंजिल तक पहुंचा सकती है, लेकिन अगर यकीन मर जाए तो रोशन दिन भी रास्ता नहीं दिखाता। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में वो 3 राज जानेंगे जो आपके यकीन को ताकत देंगे और आपके दुखों को, आपके डर और आपके खौफ को कमज़ोर कर देंगे। आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि तीसरा राज आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। नाज़रीन मोहतरम, अगर आप अपने यकीन को रोज़ाना की बुनियाद पर खुराक देते रहेंगे ना, तो आपके जो डर हैं, आपके अंदर के जो खौफ हैं और आपके जो दुख हैं, वो सारे के सारे भूखे मर जाएंगे। और ये तमाम बातें हम सीखेंगे, जानेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, अक़वाल और बसीरत की रोशनी में कि कौन से ऐसे 3 राज हैं, अगर हम उनको अपनी ज़िंदगी में अपना लेते हैं तो हमारे यकीन की ताकत दुगनी हो जाएगी। पहला राज जान लेते हैं। पहला राज है, अपनी सोच को अपने खौफ का ग़ुलाम ना बनाएं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिस चीज़ से तुम डरते हो तुम्हारी तवज्जो उसे ताकत देती है। यानी अक्सर लोग अपनी तवानाई मसाइल को सोचने में खर्च कर देते हैं, हल को सोचने में नहीं। यानी कोई अगर दुख आता है, कोई डर, कोई खौफ आपको अंदर से बेचैन कर रहा है और आपकी तवज्जो बार बार उसी की तरफ जा रही है, तो ये तवज्जो आपके यकीन को कमज़ोर कर देती है और आगे बढ़ने आपको नहीं देती। जब आप मुसलसल ये कहते हैं ना कि मेरा क्या होगा, मैं नाकाम हो जाऊंगा, मेरे हालात तो कभी बदलेंगे ही नहीं, तो आप अपने आप को खौफ के ज़रिए अपनी डर और अपने दुखों को खुराक दे रहे होते हैं। लेकिन जब आप कहते हैं कि अल्लाह की ज़ात मेरे साथ है, ये मुश्किल भी गुज़र जाएगी, ये वक्त भी गुज़र जाएगा और मैं कोशिश करता रहूँगा और मेरा अल्लाह पाक एक दिन ज़रूर मुझे कामयाब करेगा, तो आप अपने यकीन को खुराक देते हैं। जब ये जुमले आप अपने अंदर दोहराते हैं तो आपके यकीन को ताकत मिलती है। और नाज़रीन मोहतरम, एक बात याद रखिएगा, जिस चीज़ को आप रोज़ाना सोचते हैं वही आपकी हकीकत बनने लगती है। यानी आपका यकीन और अगर आपका खौफ और डर, इन दोनों के दरमियान आप जो चीज़ ज़्यादा सोचते रहेंगे ना, वही आपकी हकीकत बन जाएगी। अगर आप मुस्बत जुमले अपने यकीन को ताकत देने के लिए बोलेंगे तो आपका यकीन मुस्तहकम होगा, और अगर आप नेगेटिव जुमले, नेगेटिव बातें सोचेंगे तो आपकी हकीकत भी मनफी सोच की तरफ जाएगी। तो अपने आप को अगर बदलना है, अपने दुखों को, अपने डर और अपने खौफ को ख़त्म करना है और अपनी यकीन को ताकत देना है, तो ये पहला राज जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में मिलता है, वो ये है कि अपनी सोच को अपने खौफ का ग़ुलाम ना बनाएं। अपनी सोच को बदलें। जिस दिन आपने अपनी सोच को बदल लिया, उस दिन आपका यकीन मजबूत हो जाएगा। मोहतरम सामीन, दूसरा बड़ा राज सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में जो हमें मिलता है, वो है अल्लाह पर भरोसा करें, हालात पर नहीं। अब ये बहुत बड़ा राज है नाज़रीन मोहतरम। जिसने ये राज जान लिया, पहचान लिया और जिसने गौर कर लिया और सबसे बढ़कर अपनी ज़िंदगी में अपना लिया, वो कामयाब हो जाता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात का मरकज़ी नुक्ता यही है कि इंसान का ताल्लुक़ अपने रब से मज़बूत होना चाहिए। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जब अल्लाह काफ़ी हो जाए तो दुनिया की कमी महसूस नहीं होती। अक्सर हम अपने यकीन को हालात के साथ जोड़ देते हैं। नौकरी है, मुलाजमत है तो हम मुतमईन हैं, कारोबार चल रहा है तो हम बड़े खुश होते हैं, पैसे हैं तो हम पुरसकून हैं,
لیکن جیسے ہی حالات بدلتے ہیں ہمارا سکون بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اصل یقین یہ ہے کہ آپ کا اعتماد حالات پر نہیں بلکہ اللہ رب العزت کی قدرت پر ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کی ذات ہر چیز پر قادر ہے۔ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو وہ پریشانی میں بھی امید دیکھ لیتا ہے، لیکن ہم لوگوں کا المیہ یہ ہے کہ ہم حالات کے مطابق چل رہے ہوتے ہیں۔ اگر حالات ہمارے ٹھیک ہیں تو ہم مطمئن ہیں، اگر حالات ہمارے ٹھیک نہیں تو ہم بالکل غیر شکر گزار ہو جاتے ہیں، اور اگر ہمارے حالات ٹھیک رہتے ہیں تو ہم ہر وقت ٹھیک رہتے ہیں۔ تو اس چیز کو دیکھنے کے لیے یہ راز جاننا ضروری ہے کہ آپ کو حالات کی طرف نہیں دیکھنا، آپ کو اللہ رب العزت کی ذات کو دیکھنا ہے۔ جب انسان کا یقین، توکل اور بھروسہ اللہ پر مستحکم ہو جاتا ہے تو انسان جیت جاتا ہے، اور یہ یقین کی دولت تب نصیب ہوتی ہے جب آپ کا اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، ہمیں تیسرا راز سرکار واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں جو ملتا ہے وہ ہے شکر گزاری یقین کی سب سے بڑی خوراک ہے۔ یہ راز شاید سب سے زیادہ طاقتور ہے۔ ناظرین محترم، حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں شکر نعمتوں کو بڑھاتا ہے اور شکایت نعمتوں کو چھپا دیتی ہے۔ اکثر ہم اپنی زندگی کی کمیوں پر نظر رکھتے ہیں، جو نہیں ملا اس کا غم کرتے رہتے ہیں، لیکن جو ملا ہوا ہے نا اس کی قدر نہیں کرتے۔ جو نعمتیں ہمیں میسر ہوتی ہیں اس طرف ہمارا کبھی دھیان ہی نہیں جاتا۔ روزانہ صرف چند منٹ نکال کر 3 نعمتیں لکھ لیں ناظرین محترم، جن کے لیے آپ اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ آپ حیران رہ جائیں گے کہ آپ کے دل میں سکون، امید اور یقین کیسے بڑھنے لگتا ہے، اور یقین کی یہ سب سے بڑی طاقت ہے جو آپ کو پاورفل انسان بنا دیتی ہے، اور آپ زندگی میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں۔ اور یہ یقین کی جو خوراک ہے، طاقت ہے، وہ ہے آپ کی شکر گزاری۔ ہر حال میں اللہ رب العزت کا شکر کرنا یہ بہت بڑا راز ہے آپ کے یقین کو مستحکم کرنے کا۔ شکر گزاری دل کو روشنی دیتی ہے اور مایوسی کو کمزور کر دیتی ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ 3 بڑے راز ہیں جو ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتے ہیں۔ آج ہم نے حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے یہ 3 عظیم راز سیکھے ہیں کہ خوف کو خوراک نہ دو، یقین کو خوراک دو، حالات نہیں اللہ پر بھروسہ کرو، شکر گزاری کو اپنی عادت بنا لو تاکہ آپ کا یقین مضبوط ہو جائے۔ اور ناظرین محترم، یاد رکھیں جب یقین طاقتور ہو جاتا ہے تو دکھ کمزور پڑ جاتے ہیں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کے الفاظ میں ہے، فرماتے ہیں مایوسی انسان کو بند کر دیتی ہے اور یقین اسے کھول دیتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ 3 بڑے راز تھے جو ہم نے جانے سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کی روشنی میں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو سبسکرائب کریں، اور کامنٹ میں لکھیں کہ میرا یقین میرے خوف سے بڑا ہے۔ اللہ پاک آپ کے دل کو سکون، امید اور مضبوط یقین عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔